लगता है स्पीकर साहब कि हम ये भूल जाएंगे? ना पाकिस्तानी भूलेगा, ना हम भूलेंगे, वक्त बदलेगा, एक एक चीज का इंशाल्लाह हिसाब लिया जाएगा। आपने आज तस्वीर की बात की, ये तस्वीर सिर्फ यहाँ पे है जनाब स्पीकर, ये तस्वीर हमारे दिलों में है, हमारे सीनों में है, इसको कोई नहीं निकाल सकता अल्लाह के फजलो करम से। हुकूमत की प्रायोरिटी ये है कि एक वैगन चला दो व्हील्स ऑन क्लिनिक्स के नाम से और मरियम नवाज की फोटो लगा दो, ताकि गली गली वो वैगन फिरती रहे और लोग मरियम नवाज को देखते रहे और गालियां निकालते रहे और कहते रहे कि इन्होंने हमारा हक मारा है। मुझे तो नहीं लगता कि आप बल्दियाती इंतखाबात कराना चाहते हैं। वजह यह है कि आपको ये पता है कि आपने जब भी डब्बे रखने हैं, डब्बे फिर इमरान खान के नाम से भर जाने। हालत ये देखिए कि उसकी बहनें सड़कों पर हैं, बेटों से मुलाकात नहीं कराई जाती, बेटों से फोन पे बात नहीं करवाई जाती, वर्कर जेलों में है, थोक के हिसाब से एफआईआर दी जा रही हैं। लेकिन आपको क्या लगता है जनाब स्पीकर कि ये सब कुछ करके आप हमारी आवाज को दबा लेंगे? इंशाल्लाह जितना जोर आप लगाएंगे उससे ज्यादा ताकत के साथ हम दोबारा उभर कर आएंगे, उससे ज्यादा ताकत के साथ हम दोबारा खड़े होंगे, उससे ज्यादा ताकत के साथ हम इमरान खान का नाम लेंगे। आप हालत ये है कि लैट्रिनों पे भी आपके इश्तिहार, जनाब स्पीकर लैट्रिनों पे मैं हैरान हो गया, कचरे वाले ट्रक पे आपका फोटो। सर एक शख्स ज़हनी तौर पे उस लेवल पे चला गया है कि उसने इन चीजों पे भी अपने फोटो लगाने शुरू कर दिए। और एक वो मर्द मुजाहिद इमरान खान है जो कहता है कि इमरान खान स्टेडियम नाम नहीं रखना, कुछ और नाम रखो, मेरे नाम पे नाम रखने की जरूरत नहीं है। ये होती है असल स्टेटमेंटशिप, ये होती है असल लीडरशिप। आपने जनाब स्पीकर कमर तोड़ दी है, सिर्फ किसान की नहीं तोड़ी, आपने एक आम गरीब आदमी की कमर तोड़ दी है। जो आपकी अयाशियों पे लगना है, जो आपके जहाजों पे लगना है, जो आपकी मर्सिडीज की पोशिश पे लगना है, जो आप लोगों की तनख्वाहों पे लगना है, जो आपकी इंटरनेशनल ट्रेवल्स में लगना है, वो आपने बढ़ाया हुआ है। जो गरीब तक पहुंचना है उसको आपने बहुत कम उसमें रखा। इस तरह आप च्युइंगम खा रहे होते हैं, बबल गम, तो ਤੁਹਾਡੇ मेरे तेन शक होता है कि कोई थले आने वाली है लेकिन पहुंचती कोई नहीं। ये बजट भी उसी तरीके से है, पूरी कौम शक में बैठी हुई है कि शायद कुछ नीचे आ जाए, लेकिन ये अशराफिया का बजट है, ये नीचे नहीं आएगा। ताकि काई साहब खुशखबरी सुना दें अपने हल्के में, 2 महीने में आपके स्कूलों के तमाम टीचर पूरे हो जाएंगे। मैं ये कहता हूं जो थे आपने वो भी ले लिए हमसे। फिर बात करते हैं सर इलाज की। इलाज वो था जो इमरान खान के दौर में सेहत कार्ड पे मिलता था। एक गरीब आदमी जब उसके घर पे बीमारी आती थी तो उसको इस चीज की तसल्ली भी थी, उसको यकीन भी था कि मैं अस्पताल में जाऊंगा और मैं 10 से 15 लाख रुपए का मुफ्त इलाज कराऊंगा। इनकी अपनी हुकूमत की पीएमयू रिपोर्ट कहती है कि 47% लोगों को अस्पतालों में दवाइयां नहीं मिल रही। वो करोड़ों लोग, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर है या पाकिस्तान से बाहर ओवरसीज पाकिस्तानी है, उनकी उम्मीदों का एक ही महवर है और उसका नाम है इमरान खान। लेकिन आप हालत देखें, हालत ये देखें कि उसकी बहनें सड़कों पर हैं, बेटों से मुलाकात नहीं कराई जाती, बेटों से फोन पे बात नहीं करवाई जाती, वर्कर जेलों में है, थोक के हिसाब से एफआईआर दी जा रही हैं। लेकिन आपको क्या लगता है जनाब स्पीकर कि ये सब कुछ करके आप हमारी आवाज को दबा लेंगे? इंशाल्लाह जितना जोर आप लगाएंगे उससे ज्यादा ताकत के साथ हम दोबारा उभर कर आएंगे, उससे ज्यादा ताकत के साथ हम दोबारा खड़े होंगे, उससे ज्यादा ताकत के साथ हम इमरान खान का नाम लेंगे। आपने आज तस्वीर की बात की, ये तस्वीर सिर्फ यहाँ पे है जनाब स्पीकर, ये तस्वीर हमारे दिलों में है, हमारे सीनों में है, इसको कोई नहीं निकाल सकता अल्लाह के फजलो करम से। इस हुकूमत की प्रायोरिटी ये है कि एक वैगन चला दो व्हील्स ऑन क्लिनिक्स के नाम से और मरियम नवाज की फोटो लगा दो, ताकि गली गली वो वैगन फिरती रहे और लोग मरियम नवाज को देखते रहे और गालियां निकालते रहे और कहते रहे कि इन्होंने हमारा हक मारा है। फिर बात करते हैं सर इलाज की। इलाज वो था जो इमरान खान के दौर में सेहत कार्ड पे मिलता था। एक गरीब आदमी जब उसके घर पे बीमारी आती थी तो उसको इस चीज की तसल्ली भी थी, उसको यकीन भी था कि मैं अस्पताल में जाऊंगा और मैं 10 से 15 लाख रुपए का मुफ्त इलाज कराऊंगा और वापसी पे किराया भी लेकर उनसे आऊंगा। आज आप हालत देख लें कि आपकी अपनी पीएमयू रिपोर्ट, मैं कोई बाहर की बात नहीं कर रहा, इनकी अपनी हुकूमत की पीएमयू रिपोर्ट कहती है कि 47% लोगों को अस्पतालों में दवाइयां नहीं मिल रही। इनकी अपनी पीएमयू रिपोर्ट कहती है कि 43% लोग पंजाब के जो है वो अस्पतालों की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है। आपको क्या लगता है स्पीकर साहब कि हम ये भूल जाएंगे? ना पाकिस्तानी भूलेगा, ना हम भूलेंगे, वक्त बदलेगा, एक एक चीज का इंशाल्लाह हिसाब लिया जाएगा। जनाब स्पीकर, एक अच्छी हुकूमत क्या है? एक अच्छी हुकूमत ये तो नहीं है कि बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर दें, हर तरफ इश्तिहारात लगा दें। हालत ये है कि लैट्रिनों पे भी आपके इश्तिहार, जनाब स्पीकर लैट्रिनों पे, डस्टबिनों पे आपके फोटो। अच्छा मैं हैरान हो गया, कचरे वाले ट्रक पे आपका फोटो। सर मैं मतलब परेशान हूं कि एक शख्स ज़हनी तौर पे उस लेवल पे चला गया है कि उसने इन चीजों पे भी अपने फोटो लगाने शुरू कर दिए। और एक वो मर्द मुजाहिद इमरान खान है जो कहता है कि इमरान खान स्टेडियम नाम नहीं रखना, कुछ और नाम रखो, मेरे नाम पे नाम रखने की जरूरत नहीं है। ये होती है असल स्टेटमेंटशिप, ये होती है असल लीडरशिप। ब्रेक हो जाता है। तो मैं इस पे बड़ी पुरजोर अपनी आवाज बुलंद करना चाहता हूं कि अगर आप वाकईतन
مجھے تو نہیں لگتا کہ آپ بلدیاتی انتخابات کرانا چاہتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہے کہ آپ نے جب بھی ڈبے رکھنے ہیں, ڈبے پھر عمران خان کے نام سے بھر جانے. جناب اسپیکر, یہ تاریخ نے دیکھا کہ لیڈروں کو جیل میں ڈالا گیا. بڑے بڑے لیڈر جیل میں رہے, نون لیگ کے لیڈر بھی جیل میں رہے, آج ہمارا بھی راجہ جو ہے وہ جیل میں ہے. لیکن ایک بات آپ کو میں بتاتا چلوں کہ لیڈر کو تو آپ جیل میں ڈال سکتے ہیں, اس کے آئیڈیا کو آپ کبھی بھی جیل میں نہیں ڈال سکتے. اس کے آئیڈیا کو آپ کبھی بھی پابند نہیں کر سکتے. وہ کسی قید و بند کا اس کا نہیں ہوتا متعمل. آئیڈیا جو ہے عمران خان کا آج ہر پاکستانی مرد, عورت, بچے, نوجوان کے ذہن میں گھس چکا ہوا ہے. آج تو وہ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے پچھلے سال سے 10% بڑھایا, اور یہ آپ کو پتا ہے کہ پورے بجٹ کا ٹوٹل 12% ہے. اصل میں تو ڈیولپمنٹ بجٹ ہوتا ہے جو ایک عام آدمی کے گھر تک جو پیسہ پہنچتا ہے, وہی بجٹ آپ نے اپنے ٹوٹل اس میں 12% رکھا ہوا ہے. اور جو غریب آدمی تک نہیں پہنچنا, جو آپ کی عیاشیوں پہ لگنا ہے, جو آپ کے جہازوں پہ لگنا ہے, جو آپ کی مرسیڈیز کی پورشز پہ لگنا ہے, جو آپ لوگوں کی تنخواہوں پہ لگنا ہے, جو آپ کی انٹرنیشنل ٹریولز میں لگنا ہے, وہ آپ نے بڑھایا ہوا ہے. جو غریب تک پہنچنا ہے اس کو آپ نے بہت کم اس میں رکھا ہوا ہے. اس بجٹ کو جب جناب اسپیکر آن دا ہول میں دیکھتا ہوں تو ایک مثال مجھے یاد آتی ہے کہ یہ بالکل اسی طریقے سے ہے جس طرح آپ چوئنگم کھا رہے ہوتے ہیں, ببل گم, تے تواڈے میدے نوں شک ہوندا ہے کہ کوئی تھلے آن والی شے لیکن پہنچدی کوئی نہیں. یہ بجٹ بھی اسی طریقے سے ہے. پوری قوم شک میں بیٹھی ہوئی ہے کہ شاید کچھ نیچے آ جائے, لیکن یہ اشرافیہ کا بجٹ ہے, یہ نیچے نہیں آئے گا. جناب اسپیکر, بجٹ تب نیچے پہنچتا ہے جب غریب کا آٹا اس کی دہلیز پر پہنچتا ہے. وہ آٹا جو عمران خان کے دور میں 60 روپے کا تھا اور آج 170 روپے کا ہے. بجٹ اس ٹائم نیچے پہنچتا ہے جناب اسپیکر جب سستی بجلی عوام تک پہنچتی ہے. وہ بجلی جو عمران خان 16 روپے یونٹ دیتا تھا, آپ 60 روپے یونٹ دے رہے ہیں. جناب اسپیکر, تعلیم معیاری اور مفت جب غریب کے گھر تک پہنچتی ہے تو تب پتہ چلتا ہے کہ بجٹ اس کے لیے بنا ہے. یہاں پہ حالت یہ ہے پنجاب میں کہ 1 کروڑ سے زائد بچے آؤٹ آف سکول ہیں. حالت یہ ہے میرے حلقے میں گورنمنٹ گرلز ہائی سکول گرگشتی, گورنمنٹ بوائز ایلیمنٹری سکول گرگشتی, گورنمنٹ بوائز پرائمری سکول گرگشتی, اور میرے اپنا گاؤں گورنمنٹ بوائز ایلیمنٹری سکول جتیال, ان کی حالت یہ ہے کہ ان میں ٹیچرز موجود ہی نہیں ہیں. اور آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ جو جتیال والا میرے گاؤں کا سکول ہے اس میں 4 ٹیچرز کو ہم نے خود اپنی مدد آپ کے تحت تنخواہوں پہ رکھا ہوا ہے. گرگشتی میں اجالا ویلفیئر کے نام سے ایک آرگنائزیشن ہے, انہوں نے 8 ٹیچر رکھے ہوئے ہیں, اور پچھلے سال یہ جو بھی اکیڈیمک ایئر سٹارٹ ہوا ہے اس میں ایڈمیشن انہوں نے سائنس میں لینے سے انکار کر دیا. جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جی ہمارے پاس سائنس ٹیچرز نہیں ہیں. پھر اجالا ویلفیئر نے ان کو ٹیچرز اپنے خرچے پہ رکھ کے دیے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آؤٹ سورسنگ بھی کر دی, سکول آپ نے بیچ دیے. اور میں یہاں پہ رانا سکندر صاحب کو ملا تو مجھے انہوں نے کہا کہ قائد صاحب خوشخبری سنا دیں اپنے حلقے میں, 2 مہینے میں آپ کے سکولوں کے تمام ٹیچر پورے ہو جائیں گے. میں یہ کہتا ہوں جو تھے آپ نے وہ بھی لے لیے ہم سے. پھر بات ناظرین, آپ نے پنجاب اسمبلی کے حالیہ اجلاس میں تحریک انصاف کے رکن اسمبلی قاضی اکبر نے حکومت پنجاب اور وفاقی حکومت کی پالیسیوں پر جو سخت تنقید کرتے ہوئے دھواں تقریر کی وہ آپ نے سنی. قاضی اکبر نے اپنی تقریر میں عوامی مسائل, مہنگائی, کسانوں کی مشکلات, صحت کی سہولیات, بلدیاتی انتخابات اور سیاسی کارکنوں سے متعلق مختلف نکات اٹھائے. ان کا کہنا تھا کہ عوام اپنے حقوق کو نہیں بھولیں گے اور وقت آنے پر ووٹ کے ذریعے اپنا فیصلہ سنائیں گے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ حکومت عوامی اعتماد کھو چکی ہے اور اسی وجہ سے بلدیاتی انتخابات سے یہ دور بھاگ رہے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم پھر دوبارہ بلدیاتی انتخابات کرائیں گے تو عمران خان کے نام سے پھر ڈبے بھر جائیں گے. انہوں نے مزید اسی پر بات کرتے ہوئے بنیادی انسانی حقوق کا احترام ضروری ہے. انہوں نے کہا قاضی اکبر نے صحت کارڈ کے پروگرام کو بھی سراہتے ہوئے کہا کہ اس سے غریب طبقے کو علاج کی سہولت ملتی تھی, جبکہ موجودہ نظام پر تنقید کرتے ہوئے قاضی اکبر نے دعویٰ کیا کہ سرکاری اسپتالوں میں ادویات کی کمی اور عوام کو درپیش مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے. انہوں نے بجٹ کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور موقف اختیار کیا کہ اس بجٹ میں عام آدمی کے بجائے اشرافیہ کو زیادہ فائدہ پہنچایا گیا ہے. اپنی تقریر کے میں انہوں نے کہا کہ اس بجٹ کی مثال ایسے ہے کہ جیسے آپ کوئی چیگم چبا رہے ہوتے ہیں تو نیچے آپ کا جو معدہ ہوتا ہے وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ شاید کوئی چیز نیچے آنے والی ہے, لیکن نیچے کچھ بھی نہیں آتا. اس بجٹ کا حال بھی ایسا ہی ہے. یہ بجٹ صرف اوپر والا جو اشرافیہ ہے ان کے لیے ہے, نیچے جو لوگ ہیں, نیچے جو غریب عوام ہے ان کے لیے اس بجٹ میں کچھ بھی نہیں رکھا گیا. ناظرین, آپ کا قاضی اکبر کی آج کی دھواں دار تقریر کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت.